आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज की जो वीडियो है वो कील के हवाले से है। अगर आप कील पर ये एक अमल करते हैं और करने के बाद आप उसको घर के चारों कोनों में उस कील को लगा देते हैं या उस कील को अपने घर में जो है वो ठोक लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह ताला आपके घर में जादू तावीज वगैरह के असरात खत्म हो जाते हैं। आपके घर में दुश्मन कोई बुरी नजर भी नहीं डाल सकता। आना तो बहुत दूर की बात है, बुरी नजर भी नहीं डाल सकता। वो दुश्मन टिक ही नहीं पाएगा आपके घर में इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह करीम बरकत नाजिल फरमाएंगे। अल्लाह ताला का एक नाम है या कहारू या जब्बारू, और एक आयत है जो इंशाल्लाह ताला मैं आपसे एक सूरत है, सॉरी, जो मैं आपसे जिक्र करूंगी। आपने इसका अमल करना है, किस तरह से करना है इंशाल्लाह ताला वो मुकम्मल तरीक़ाकार आपसे जिक्र करूंगी। इससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। सबसे पहले तो मैं आपसे एक बात जिक्र कर दूं कि आपकी ज़िंदगी में मसाइल हैं, मसाइब हैं, परेशानियां हैं, जादू हैं, असरात हैं, दुश्मन के हवाले से परेशान हैं, कोई भी मसला है आपका, अगर तो कोई ज़ात आपको निकाल सकती है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात है। उसके अलावा कोई भी इंसान, चाहे वो कितना ही ताकतवर क्यों ना हो जाए, कितना ही पावरफुल क्यों ना हो जाए, लेकिन अल्लाह ने किसी को भी ये इख्तियार नहीं दिया कि वो इस चीज़ पर जो है वो अपना कब्ज़ा कर सके कि मैं तो ये कर सकता हूँ। नहीं कर सकते जब तक अल्लाह ना चाहे। अल्लाह ताला ने खुद कुरान करीम में फरमाया है कि तुम कुछ नहीं, तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होता जब तक अल्लाह ना चाहे। तो यहाँ पर बात ही खत्म। जब अल्लाह ना चाहे तो कुछ नहीं हो सकता, तो अल्लाह को राजी करें। क्यों ना हम उस रब को राजी करें जो सब कुछ करने पर कादिर है। हम क्यों दर बदर की ठोकरें खाते फिरें? हम क्यों लोगों के दौरों पर जाएं? हम पैसों को भी जाया करें और हमें हासिल भी कुछ, तो हमें क्या फायदा है ऐसी जिंदगी का कि हमारा अल्लाह ही हमसे रूठ जाए? हमें क्या फ़ायदा है ऐसी ज़िंदगी का कि हमें कुछ भी ना हासिल हो? अल्लाह करीम आपको हिदायत दें। आप अगर मसाइब का शिकार हैं, आप पर जादू तावीज़ है, आप पर परेशानियाँ हैं, आप पर मसाइब हैं, आपके आपके दुश्मन ने आपको तंग किया हुआ है, ऐसा दुश्मन है जो आपकी इज़्ज़त को भी नुकसान पहुँचाता है, जो आपके लिए बाइसे परेशानी है, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा परेशानी का वो सबब बना हुआ है। जो जैसा भी दुश्मन है, जानी दुश्मन है, जैसा भी दुश्मन है, इंशाल्लाह उससे भी आपको हिफाज़त होगी। अल्लाह करीम आपको सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनी ज़ात से माँगने वाला, शिर्क से दूर रहने वाला, और ऐसा अल्लाह ताला आपको कर दें कि आप अल्लाह के आगे झुकें और अल्लाह से माँगें। जो भी इंसान जैसा भी है, वो जब बहुत ज़्यादा परेशान होता है तो बहुत से लोग उसको कहते हैं कि फलां जगह पर चले जाओ, फलां दरबार पर चले जाओ, फलां बाबा जी हैं वो करते हैं, अमल करते हैं, उनके पास चले जाओ। तो चले तो हम जाते हैं, लेकिन हम अल्लाह को छोड़कर औरों से मांगने वाले हो जाते हैं, और ये शिर्क के जो है वो एक लेवल है, शिर्क के पास हम आ जाते हैं। हम शिर्क कर रहे होते हैं अल्लाह की ज़ात के साथ। हमें अल्लाह से मदद मांगनी है, अल्लाह से मांगना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आमाल जिक्र किए हैं, हमें उस पर अमल करना है, हमें उसको लेकर चलना है, तो आप उससे दूर हो जाते हैं। बहुत से ऐसे हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, जब वो बीमार होते हैं या उन पर कोई परेशानी आ जाती है, रिपोर्ट्स भी करवा रहे हैं, सब कुछ करवा रहे हैं, फिर वो ऐसे बाबों के पास जाते हैं, वो उनसे कहते हैं जी तुम्हारे ऊपर किसी ने जादू कर दिया है, तुम्हारे रिश्तेदार ने कर दिया है, और फिर वो उनसे पैसे लेते हैं और फिर उनके जो है वो इलाज करना शुरू कर देते हैं। अब मेरी बात एक गौर और तवज्जो से सुन लें। आप पर जो भी परेशानी है, सिवाय अल्लाह की ज़ात से कोई भी हल नहीं कर सकता है। वो पैसे लेकर भी हल नहीं कर सकता। और जब फिर आप को वो मसाइल हल नहीं होते, आप कहते हैं जी हमें तो फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो वो कहते हैं वो करने वाला बड़ा डाढ़ा है, बड़ा ताकतवर है, वो किसी ऐसी जगह से करवा रहा है, वो बार-बार करवा रहा है।
تو آپ پھر اور زیادہ پیسے اس کو دیتے ہیں، تو آپ اللہ سے دور بھی ہو رہے ہوتے ہیں، آپ کے پیسے بھی ضائع ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دیں، آپ اللہ کے راستے پر چلنے والے بن جائیں، اللہ سے مانگنے والے بن جائیں۔ آج کا عمل انشاءاللہ تعالیٰ سراسر حدیث مبارکہ سے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورہ کے حوالے سے فرمایا ہے کہ جو کوئی بھی سورۃ البقرہ کی تلاوت اپنے گھر میں لگاتا ہے تو وہاں سے شیاطین 3 دن کے لیے اس گھر میں داخل نہیں ہو سکتے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ سورۃ البقرہ پر جو ہے وہ جو جادوگر ہے وہ اس سے جیت نہیں سکتا، وہ اس سے آگے نہیں جا سکتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بڑھ کر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اب یا قہارو یا جبارو، یہ بھی اللہ تعالیٰ کا نام ہے، یہ بھی اے تھامنے والے، اے تھامنے والے، اللہ تعالیٰ کا نام ہے یہ، یا قہارو یا جبارو۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ ان ناموں کے ذریعے اور اس صورت کے ذریعے آپ نے آج کا وظیفہ کرنا ہے اور سراسر اللہ تعالیٰ سے ہی مدد مانگنی ہے۔ 2 رکعت آپ پڑھیں گے صلاۃ التوبہ کی نیت سے، صلاۃ الحاجت کی نیت سے، یعنی 2 رکعت میں ہی آپ نیت یہ کر لیں گے کہ یا اللہ یہ صلاۃ التوبہ بھی ہے، صلاۃ الحاجت بھی ہے، یا پاک پروردگار مجھے معاف کر دیں، آج سے پہلے اگر خدا نخواستہ آپ کسی ایسے دروں پر چلے گئے ہیں یا آپ نے ایسے لوگوں سے رجوع کیا ہے جس نے آپ سے پیسہ تو بہت لیا، آپ کے مسائل بھی حل نہیں ہوئے، تو اللہ سے معافی مانگنی ہے کہ یا پاک پروردگار مجھے معاف کر دیں۔ تو آپ نے اللہ سے معافی مانگنے کے بعد آپ نے لینے ہیں 4 کیل۔ آپ 4 کیل بڑے والے لے لیجئے، بڑے کیل لے کر آپ اس کو رکھ لیں گے۔ آپ نے اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر 300 مرتبہ یا قہارو یا جبارو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ سورۃ البقرہ پڑھیں گے۔ سورۃ البقرہ کو آپ پڑھ لیں گے، ایک ٹائم میں ہی آپ بیٹھ کر آپ نے پڑھنی ہے۔ کوئی ایسا انسان جیسے کہ آپ کی والدہ ہیں، آپ ہیں، یا جس کی جو پڑھ سکتا ہے آسانی کے ساتھ، وہ اس کو پڑھ سکتا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے ان کیل پر پھونک لینا ہے، اور ایک بوتل پانی کی لے کر اس پر بھی آپ نے یہ اسماء مبارک اور یہ سورت جو ہے وہ آپ نے پھونک لینی ہے۔ اب آپ نے اس کو وہ شاور والی جو بوتل ہوتی ہے اس میں ڈال لیں، یا ویسے بوتل میں ڈالنا چاہتے ہیں تو ویسے بوتل میں ڈال لیں۔ آپ نے وہ ڈال کے آپ نے پورے گھر میں اس کا چھڑکاؤ کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد وہ کیل جو ہے گھر کے چاروں کونوں میں آپ نے وہ کیل لگا دینی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس سے آپ کا گھر جو ہے وہ حفاظت میں آ جائے گا سورۃ البقرہ کی۔ اس کے علاوہ میں اپنے ہر سننے والے سے جو بھی کوئی مسائل کا شکار ہوتا ہے یا مجھ سے میسنجر پر رابطہ کرتے ہیں، جن کے گھر میں رکاوٹیں ہیں یا ان کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم پر جادو ہو رہا ہے، تو میں ان سے یہ گزارش کرتی ہوں کہ اپنے گھر میں بلند آواز میں سورۃ البقرہ کی تلاوت ضرور لگایا کریں، اور جیسے ہی صبح اٹھتے ہیں بلند آواز میں آپ کام وغیرہ کر رہے ہیں، بلند آواز میں آپ سورۃ البقرہ کی تلاوت لگائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے گھر میں جو جنات کے اگر خدا نخواستہ کوئی آسیب وغیرہ ہے، کوئی ایسی نظر بد ہے، کچھ بھی اثرات ہیں، انشاءاللہ وہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ آپ نے اس عمل کو کرنے کے بعد آپ نے روزانہ کی بنیاد پر گھر میں سورۃ البقرہ کی تلاوت بھی لگانی ہے۔ اس سے دشمن آپ کا انشاءاللہ انٹر ہی نہیں ہو پائے گا، کیونکہ دشمن کے دل میں جو حسد ہے، جو دشمنی ہے، وہ شیطان کی لائی ہوئی ہے۔ جب شیطان آئے گا ہی نہیں تو وہ کیسے وہ دشمن آپ کے گھر میں حملہ آور ہو سکتا ہے؟ تو انشاءاللہ آپ کی زندگی میں سکون ہوگا، آپ اس کو فالو کرنا شروع کریں۔ آپ کو آپ کی جان چھوٹ جائے گی، ان جعلی لوگوں سے، جعلی پیروں سے، جعلی بابوں سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ اللہ سے جڑ کر تو دیکھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو کسی کی ضرورت نہیں رہے گی۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔